बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम जनाब खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, वफाकी वज़ीर तालीम, मोहतरम वज़राए कराम, वाइस चांसलर्स, दानिश्वर हज़रात, असातिज़ा कराम और इंतहाई होनहार तलबा व तालिबात, सरकारी अफसरान, मेहमान गिरामी, अस्सलाम वालेकुम। I would also like to welcome our heads of international institutions in Pakistan like World Bank and other institutions. I welcome you and thank you very much for your presence here. आज मेरे लिए ये बहुत खुशी का दिन है कि अल्हम्दुलिल्लाह कौम के बच्चों और बच्चियों को तालीम के ज़ेवर से आरास्ता परास्ता करने के लिए दानिश स्कूल की वो काविश जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की लीडरशिप में हमने पंजाब में उसका जाल फैलाया था और हज़ारों बच्चे और बच्चियां, अभी आपने खुद देखा कि उस्मान अकरम जो झंड ज़िला अटक के दानिश स्कूल के तालिब इल्म हैं, इस तरह के हज़ारों बच्चे और बच्चियों ने जिनके माँ बाप के पास तालीम के वसाइल नहीं थे, जिनका कोई सहारा नहीं था, वालिद भी और कई बच्चे और बच्चियों की वालिदा भी इस दुनिया से रुखसत हो गई और दानिश स्कूल उनके लिए न सिर्फ तालीम का सहारा बना बल्कि वालिदैन का साया भी दानिश स्कूल देता रहा। ये कोई आसान सफ़र नहीं था और अल्हम्दुलिल्लाह आज इन्हीं दानिश स्कूल के चश्मो चराग न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया में अपनी काबिलियत का और अपनी मेहनत का पूरी दुनिया में अपना असर कायम कर रहे हैं। चाहे वो इंटरनेशनल डिबेट्स हों, चाहे वो उनके सिलेबस, चाहे उनकी खेलों के मैदान में उनकी काबिलियत हो, वो हर जगह अल्हम्दुलिल्लाह अपना एक शानदार रिकॉर्ड कायम कर रहे हैं। ये दानिश स्कूल की कहानी क्यों शुरू हुई? मैं जानता हूँ कि उस ज़माने में जब वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की लीडरशिप में इसका हमने आगाज़ किया तो तनकीद के नश्तर हमें उनका सामना करना पड़ा कि जनाब ये शहबाज शरीफ दानिश स्कूल क्यों बना रहा है। मैंने ये कहा कि अगर एक्शन कॉलेज बन सकते हैं उमरा के लिए और जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वज़रा, गवर्नर्स, प्राइम मिनिस्टर्स और अशराफिया के बच्चे जा सकते हैं तो गरीब और ज़हीन और फ़तीन यतीम बच्चों के लिए हम तालीमी दरसगाहें क्यों नहीं बना सकते कि जनाब वो तो प्राइवेट इदारे हैं। चाहे अब इस्लामाबाद में इसकी बुनियाद इंशाअल्लाह जल्द रखी जाएगी। आज यहाँ पर मैं आया हूँ ये बताने के लिए कि ये ज़मीन और ऐसी ज़मीनें इस्लामाबाद में जहाँ पर बड़ी बड़ी शानदार महंगी
हाउसिंग सोसाइटीज़ बन चुकी हैं, जहाँ पर महल्लात बन चुके हैं, जहाँ पर हेड स्टार्ट स्कूल उमरा के बच्चों के लिए बन चुके हैं। मुझे इसमें कोई गलत बात नज़र नहीं आती, अच्छी बात है। जहाँ पर रूट्स इंटरनेशनल की जो चेन है स्कूलों की वो बन चुके हैं, बहुत अच्छी बात है। तो क्या सिर्फ तालीम उमरा के बच्चों का हक है? क्या इस्लामाबाद के कुर्ब जवार में रहने वाले गरीब बच्चे और बच्चियाँ, जिनके वालिदैन उतनी मेहनत करते हैं जितने के एक अमीर ख़ानदान के बड़े बड़े कारोबार उनके पूरे मुल्क में हैं, अच्छी बात है। लेकिन क्या गरीब का हक नहीं, किसी यतीम बच्ची का हक नहीं कि उसको भी अगर रूट्स की तरह तालीम ना मिले तो एक अच्छे माहौल में आला तालीम मिल सके और उनको भी वहाँ पर वही सहूलतें मुयस्सर हों जो कि किसी भी पाकिस्तानी का हक है। ये थी वो सोच, और इसी सोच को नवाज शरीफ आगे लेकर गया। और आज हम पंजाब से बाहर निकलकर अब इस्लामाबाद की गरीब बस्तियों में और आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान और बलूचिस्तान के दूर दराज इलाकों में ये दानिशगाहें हम बनाने जा रहे हैं। जब दानिश स्कूल का नाम हमने रखा तो किसी ने कहा कि ये नाम को बदल दें। मैंने कहा क्यों? उनका जी दानिश देनिश से मिलता है। तो मैंने कहा कि फ़र्क है, दानिश तो उसका मतलब यह है कि इंटेलेक्ट, दानिश, और डेनिश डेनमार्क से जुड़ा हुआ है तो उसमें बड़ा फ़र्क है। वो एक मुल्क है और ये दानिशगाहें हैं। तो हमने इसका फिर आगाज़ किया और आज यहाँ पर जब मैं आया तो मैंने पूछा कि कितनी ज़मीन है? उन्होंने कहा जी कि 10 एकड़। मैंने कहा कि जो प्राइवेट जो स्कूल्स हैं यहाँ पर तो क्लासरूम्स बनने हैं, यहाँ पर उनके लिए डॉर्मेटरीज बननी है, यहाँ पर उनके लिए किचन और डाइनिंग रूम्स बनने हैं उन गरीब बच्चों और बच्चियों के लिए, यतीम बच्चों और बच्चियों के लिए। यहाँ पर उनके लिए खेल कूद के सामान हमने मैदान बनाने हैं ताकि उनकी नशो नमा हो। और अब जदीद जो अलूम हैं, IT स्किल्स, वोकेशनल ट्रेनिंग स्कूल्स, अपना सेंटर्स, वो भी यहाँ बनाएंगे। तो इसलिए मेहरबानी करके आप अगर बड़े बड़े जो हाउसिंग सोसाइटीज़ के लिए तो आप जगह उनको अलॉट करते हैं, तो क्या गरीब और यतीम बच्चों और बच्चियों के लिए हम जगह नहीं दे सकते? तो मैंने उनको कहा कि आप, और मैं कमिश्नर साहब का शुक्रगुजार हूँ। मैं इनको शायद इन्होंने मेरे साथ पहले काम तो नहीं किया लेकिन इनकी शोहरत सुनी है कि ये नेक नाम आदमी है, तो उन्होंने मैं फौरी तौर पर कहा जी कि ये जगह अवेलेबल होगी। तो मैं आज ये ऐलान करना चाहता हूँ कि इस नए दौर का जो आगाज़ अब हो रहा है वफाक के लेवल पर, और मुझे पूरी उम्मीद है कि पंजाब में चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज साहिबा और सिंध में जनाब शाह साहब चीफ मिनिस्टर सिंध, और KP में जो अली गंडापुर साहब हैं वज़ीर आला सिंध अपना KP, और बलूचिस्तान में चूँकि वो बहुत बड़ा पाकिस्तान का सूबा है जोग्राफियाई लिहाज से और फासले बहुत ज़्यादा हैं और बैकवर्ड एरियाज़ हैं, वहाँ पर भी हम इंशाअल्लाह चीफ मिनिस्टर साहब के साथ मिलकर बलूचिस्तान में अपना हिस्सा डालेंगे और आज़ाद कश्मीर के तमाम डिवीज़न में दानिश स्कूल बनाने का हमने प्लान बनाया है। और इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान के तमाम डिवीज़न में हम इंशाअल्लाह ये स्कूल का इसका जाल बिछाएंगे इंशाअल्लाह बच्चों और बच्चियों के लिए। और आज गिलगित बल्तिस्तान से और आज़ाद कश्मीर से बच्चे और बच्चियां यहाँ पर मौजूद हैं। मैं आपको ये मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि इंशाअल्लाह वफाक उनके साथ वसाइल शेयर नहीं करेगी बल्कि 100% वसाइल वफाक के साथ, वफाक अपने वसाइल से आपके लिए दानिश स्कूल और आपके लिए बच्चों के लिए और बच्चियों के लिए आज़ाद कश्मीर में और गिलगित बल्तिस्तान में और बलूचिस्तान में और सिंध के जो दूर दराज इलाके हैं वहाँ पर इंशाअल्लाह हम ये दानिश स्कूल बनाकर दीन और दुनिया दोनों कमाएंगे कि इससे बड़ी और कोई
قومی خدمت ہو نہیں سکتی اور اس سے بڑا اور کوئی فرض کی ادائیگی ہو نہیں سکتی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح آپ نے آج دیکھا کہ یہاں پر 2,60,00,000 بچے اور بچیاں اسکول سے باہر ہیں، اس سے بڑا میں سمجھتا ہوں کہ اور کوئی مجرمانہ غفلت ہو نہیں سکتی۔ لہٰذا جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا، اس کے لیے ہم ایک اور ایونٹ ہم جلد اس کا انعقاد کریں گے، وہاں پر تعلیم کو ایک ایمرجنسی کی طور پر ہم اس کو ڈکلیئر کریں گے، اور صحیح معنوں میں وسائل جو ہیں وہ بچوں اور بچوں کی قدموں میں نچھاور کریں گے کہ اگر کوئی قوم اگر شعور یا تعلیم کے زیور سے وہ آراستہ پیراستہ نہیں تو وہ ترقی نہیں کر سکتی۔ میں یہاں پر سیلف پریز میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ نواز شریف کی لیڈرشپ میں ہم نے پنجاب میں 2 لاکھ ٹیچرز میرٹ پہ بھرتی کیے تھے، 100% میرٹ پر۔ انسانی حد تک کوئی آنیسٹ مسٹیک تو ہو سکتی ہے، انسان خطا کا پتلا ہے، لیکن میرٹ کو کمپرومائز نہیں ہونے دیا۔ لاکھوں بچوں اور بچیوں کو صرف اور صرف ان کی محنت اور قابلیت کی بنیاد پر ان کے ہاتھ میں کلاشنکوف نہیں بلکہ لیپ ٹاپس کو دیے، اور آج وہ بچے اور بچیاں آج الحمدللہ اپنا خود محنت سے وہ رزق حلال کما رہے ہیں۔ کووڈ تھا تو ریموٹ کنیکشن سے وہ تعلیم حاصل کر رہے تھے، اور اس وقت بھی جو تنقید کے نشتر جو پھینکے گئے اس کی ہم نے پرواہ نہیں کی، اور آج بھی انشاءاللہ اس پاکستان کے سب سے بڑے چیلنج کو قبول کرتے ہیں۔ اور کوئی کچھ بھی کہے کہ دیکھیں اگر آپ کا جو ہیڈ سٹارٹ سکول ہے، پتہ نہیں یہ زیدی صاحب جانتے ہوں گے 50-60 ہزار تو فیس ہوگی بچے کی وہاں پر، اس سے کم تو نہیں ہوگی۔ اسی طرح جو آپ کے جو دوسرے سکول ہیں وہاں پر روٹس، ان کی بھی فیس جو ہے 40-50 ہزار سے کم تو نہیں ہوگی۔ یہ ان کے ماں باپ اگر افورڈ کر سکتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے کہ وہ اپنی محنت سے اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلوا رہے ہیں، مگر ان غریب کروڑوں بچوں اور بچوں کا کیا قصور ہے؟ ان یتیم بچوں اور بچوں کا کیا قصور ہے کہ جنہوں نے غربت میں آنکھ کھولی اور ان کے ماں باپ محنتی ہونے کے باوجود وہ وسائل نہیں ہے جو اس سے ان کو وہ تعلیم سے فیض یاب کر سکے؟ ان بچوں اور بچوں کا کیا قصور ہے جنہوں نے آنکھ کھولی تو ان کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور آج وہ زندگی کے اندھے تھپیڑوں کا مقابلہ کر رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم مسلمان ہیں اس شہر رمضان میں، اگر ہم پاکستانی تو پھر اپنے گلے میں جھانکیں، اور جب تک ان کروڑوں بچوں اور بچوں کی تعلیم کا ہم انتظام نہیں کر سکتے، لاکھ روٹس بنا لیں، لاکھ اور راستے بنا لیں، وہ تعلیم کا خواب پورا نہیں ہو سکتا، قائد اعظم کا خواب پورا نہیں ہو سکتا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم ان دانش اسکولوں کو دوبارہ ان علاقوں میں پھیلائیں گے تاکہ غریب ترین بچے اور بچیاں وہ محسوس کر سکیں کہ اگر ایچسن کالج کے یا گرامر اسکول کے جو آہنی سولاخ والے جو دروازے ان کا راستہ روک رہے ہیں، دانش اسکول کے دروازے ان کے لیے کھلے ہیں، ان کو خوش آمدید کہہ رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ خواب ہے جس کا پورا کرنے کے لیے میں اپنی جان لڑاؤں گا، اور تمام قومی وسائل ان کے قدموں میں نچھاور کریں گے انشاءاللہ۔ میں انشاءاللہ جو ہی آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان اور بلوچستان کے اسکولوں کا PC1 اپروو ہوتا ہے، جس کا پروسیس سٹارٹ کر دیا گیا ہے، وہاں پر خود جا کر اللہ نے چاہا تو ان اسکولوں کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ اور 2 سال کی جو بات آپ نے کی وہ شاید آپ کو کسی نے غلط بتایا، یہ 6 مہینے میں 8 مہینے مکمل ہوں گے انشاءاللہ، اور ان کو مکمل کر کے ان بچوں اور بچوں کے لیے ایک شاندار درسگاہیں بنیں گے۔ ان کو بھی احساس ہوگا کہ وہ بھی اتنے ہی پاکستانی ہیں جتنے کے روٹس کے اور دوسرے اعلیٰ تعلیم ادارے مگر مہنگے اداروں کے بچے اور بچیاں ہیں۔ میں آپ سب کو گزارش کروں گا کہ اس عظیم کام میں، اس نیک کام میں آپ مہربانی کر کے میرا ساتھ دیں۔ یہاں پر ہمارے اسلام آباد کے جو یہاں پر موجود ہیں پبلک کے نمائندے، MNAs، میں ان سے بھی گزارش کروں گا، ڈاکٹر صاحب سے اور ساتھیوں سے، کہ
کہ مہربانی کریں آگے بڑھیں. اور سیکرٹری تعلیم کہاں ہیں وہ؟ جی وانی صاحب تشریف فرما ہیں. یہ اگر چاہیں دل لگا کر کام کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں بہت, اور آئیڈیاز ان کے بہت ہیں. اور منسٹر صاحب تو ویسے ہی دل میں درد رکھتے ہیں تعلیم کے لیے, عوام کے لیے, اور غربت کے خاتمے کے لیے, اور افلاس دور کرنے کے لیے, اور تعلیم کو عام کرنے کے لیے. میں ان کا بڑا معترف ہوں, ڈاکٹر صدیقی صاحب کا. اور سیکرٹری صاحب وہ وانی صاحب مہربانی کر کے اس خواب کو, اس کی تکمیل کے لیے دن رات ایک کریں. اور جو ریڈ ٹیپ ہے اس کا یہ سرخ فیتہ, اس کو کاٹ کر, آپ سرخ فیتے کو خود کاٹ کر آپ آگے بڑھیں. میری سپورٹ آپ کو پوری ہوگی. اور انشاءاللہ یہ کب تک اس کا PC1 مکمل ہو جائے گا؟ PC1 سبمٹ ہو گیا, رمضان عید کے فوراً بعد اس کو اپروو کروائیں. اور ہم سب مل کر یہاں کے جو غریب بچے جن کو دانش اسکول اپنی آغوش میں لے گا انشاءاللہ, ان کا سنگ بنیاد ان کے ساتھ رکھیں گے. اور پھر وانی صاحب 6 سے 8 مہینے میں یہ مکمل ہو مہربانی کر کے. اور چونکہ آپ وانی ہیں تو وانی جو ہوتا ہے وہ دن رات محنت کرتا ہے, اور میں آپ پہ پورا اعتماد کرتا ہوں. اور آپ نے اس خواب کو پورا کرنا ہے. اور اگر آپ انشاءاللہ کامیاب ہوں گے تو آپ کو پبلک ریکگنیشن دلوائیں گے کہ آپ نے بچوں اور بچیوں کے لیے شاندار خدمات انجام دی ہیں. آخر میں آپ سب کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ سے کہوں گا, میرے ساتھ نعرہ لگائیں, پاکستان, قائد اعظم